वाले से अपने आप को करेक्ट किया। फुज़ैल बिन इयाद इब्न इयाद, आप इनके कभी कोट सर्च करें, फुज़ैल इब्न इयाद, FUDAYL इब्न IBN इयाद IYAD, गूगल पे। इतने खूबसूरत कोट्स हैं इनके, ये असलाफ में से हैं, 11वीं सदी 12वीं सदी में से हैं गालिबन। इनकी स्टोरी आपके सामने है, ठीक है। इनकी स्टोरी क्या है, ये बहुत बड़े डाकू थे और इतने ख़तरनाक डाकू थे कि पता नहीं बंदे भी शायद मारे होंगे इन्होंने। इनसे सारे डरते थे हिजाज़ के इलाके में, वहीं अरब इलाके में। तो एक दिन इन्होंने क्या देखा जी कि लोग इनके बारे में ना बातें कर रहे हैं। ये होटल में खाना खा रहे थे कि देखो आज रात सफ़र ना करो, फुज़ैल और उसका काफ़िला अटैक कर देगा तुम पे, सब कुछ ले जाएगा। तो इनके दिल में एक बात आई कि क्या मैं इतना बुरा हूँ कि देखो लोग मुझसे इस तरह परेशान होते हैं। लेकिन खैर उस टाइम नहीं छोड़ा, उस चीज़ को कंटिन्यू किया। एक दिन अपनी महबूबा को देखने के लिए जा रहे थे, इनको एक लड़की पसंद थी, तो दीवारें फलांगते हुए देखने उसे जा रहे थे अपनी महबूबा को। तो रास्ते में एक घर से जब दीवार फलांगते हुए गुजरे तो एक बंदा जो है वो तहज्जुद की नमाज़ पढ़ रहा था और वो उसमें ऊंची ये आयत की तिलावत कर रहा था। सूरह हदीद की आयत है कि क्या वक्त नहीं आ गया कि ईमान वालों का दिल नर्म हो जाए और वो अल्लाह से तौबा कर लें, अल्लाह से रुजू कर लें। और बस ये आयत देखे ना, एक मौका होता है। ये आयत ऐसा उनके दिल पे हिट हुई कि उन्होंने उसी वक्त कहा कि अल्लाह बस अब मैं इस ज़िंदगी को छोड़ना चाहता हूँ। एक डिसीजन ही होता है ना, और इस्तकामत अल्लाह दे देता है। ज़िंदगी को छोड़ा। और फुज़ैल इब्न इयाद एक नाम है, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ, कभी उन पर सर्च करें तो कई मिसालें आपको मिल जाएंगी। एक सहाबी थे, देखें वो शराब के आदी थे, वो बहुत मजाकिया थे, अल्लाह के नबी को बहुत हंसाते थे। तो हर बार हद पनिशमेंट मिलती थी उन्हें, कोड़े पड़ते थे, शराब की जो सज़ा है बार बार आते थे। तो एक बार जो है कोड़े पड़ रहे थे तो गालिबन हज़रत उमर ने या किसी सहाबी ने कह दिया लानतुल्लाह अलैह, अल्लाह की लानत इस पर, ठीक ही नहीं होता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ऐसा ना कहो, ये शख्स अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता है। तो इट इज़ वेरी मच पॉसिबल कि एक बंदा अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता है लेकिन गुनाहों में इन्वॉल्व, ठीक है, नहीं छूट रहा उससे, एक गुनाह है। और ये हदीस से भी साबित है, कुछ गुनाह अल्लाह ट्राई करता है इंसान को, वो उससे नहीं छूट रहे होते, लेकिन अल्लाह चाहता है कि बंदा एफर्ट ज़्यादा करे, बंदा उससे ताल्लुक़ ज़्यादा कायम करे, ठीक है। अगर वो नहीं छूट रहा है इसका मतलब उसकी एफर्ट या अल्लाह से दुआ कम है या अल्लाह से ताल्लुक़ उसका कम है, ठीक है। तो उसको वो ताल्लुक़ बढ़ाने की ज़रूरत है, इसीलिए अल्लाह उसे बार बार वापस लाता है। तो ये मैंने आपको बताया कि चीज़ें उसके लिए डिफ़िकल्ट बन जाती हैं, जो गुनाहों की वजह से चीज़ें डिफ़िकल्ट हो जाती हैं। नंबर 5, द सिनर विल फाइंड डार्कनेस इन द हार्ट विच ही विल फील जस्ट एज ही फील्स द डार्कनेस ऑफ नाइट। ये है डिमोटिवेशन और होपलेसनेस, यही तो शैतान चाहता है। देखें, जब अल्लाह के नबी ने फरमाया जब इंसान गुनाह करता है तो उसके दिल पे एक काला धब्बा लग जाता है, अगर वो तौबा नहीं करता तो वो काला धब्बा फैलता जाता है, फैलता जाता है, यहाँ तक कि उसका पूरा दिल काला हो जाता है। जब दिल काला हो जाता है फिर नेकी नेकी नहीं लगती, बुराई बुराई नहीं लगती, फिर इंसान जो मर्जी करता है, ठीक है। इसलिए वो हदीस याद रखें, प्रैक्टिकल सोल्यूशन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फॉलो एन ईवल डीड बाय अ गुड डीड, बुरे अमल को फौरन से अच्छे अमल से रिप्लेस कर दो, इससे पहले वो धब्बा बढ़ जाए। तो नो मैटर इंसान किसी भी गुनाह में है, फ़ौरन वज़ू करे, 2 रकत पढ़े, कम से कम अपने आप को पुश करे, इस्तग़फ़ार कर ले, अल्लाह से बात कर ले, ठीक है, लेकिन गिव अप ना करे। गिव अप कर दिया तो वो बढ़ता जाएगा, फिर इंसान गया, फिर उसको नहीं समझ आई। तो इस डार्कनेस को रोकने के लिए लाइट की ज़रूरत है, और वो लाइट है गुनाहों को छोड़ना। नहीं तो ये लाइट बढ़ती, ये डार्कनेस बढ़ती जाएगी, और यही तो एक बुरा असर है गुनाहों का कि इंसान ना फिर डार्क फील करता है अपने दिल में, उसको बुरे भी ख्यालात आते हैं, उसको डीमोटिवेशन होती है वगैरह वगैरह। जैसे कि ये इन्होंने बहुत अच्छी जो है वो मिसाल दी है कि जिस इंसान के दिल में डार्कनेस आ जाती है उसका विजन चला जाता है। अल्लाह ने ऐसे तो नहीं कहा ना सुम्मुन बुकमुन उम्युन, कि ये अंधे हैं, बहरे हैं, गूंगे हैं, विजन चला गया, समात की पावर चली गई, ठीक है, देखने की पावर चली गई। क्यों? क्योंकि सिंस का जो क्लाउड है, जो डार्क क्लाउड है, गमाम जिसे कहते हैं, सिंस का डार्क क्लाउड, वो ऐसा उस पर छा गया, हावी हो गया कि उसने अच्छाई को देखना ही छोड़ दिया। तो एक ये उसका विजन ब्लॉक हो जाता है।
دوسرا یہ کہ اس کی کنفیوژن انکریز ہو جاتی ہے، اللہ معاف کرے۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جب ایمانی حالت کم ہوتی ہے نا گناہوں کی وجہ سے تو وسوسے بڑھ جاتے ہیں، ایسا ہے کہ نہیں؟ ایسا ہی ہوتا ہے نا، اللہ کے بارے میں سوالات بڑھ جاتے ہیں، تقدیر کے بارے میں کویسچنز آنے لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور یہ کہ عجیب و غریب خیالات انسان کو آنے لگ جاتے ہیں، نیگیٹیوٹی، وہ ڈارکنیس کی وجہ سے۔ اسی لیے یہ تو میں نے خود نوٹ کیا ہے کہ جب علم کو بڑھایا، اللہ کی طرف رجوع کیا، تو وہ آنسر خود ہی سالو ہو گئے، کسی سے پوچھنے بھی نہیں پڑے، کیونکہ ان دا فرسٹ پلیس وہ کویسچنز اوریجنل تھے ہی نہیں، وہ صرف ڈارکنیس کی وجہ سے ایک وسوسہ تھا، اور وہ وسوسہ حل ہو گیا الحمدللہ، جبکہ انسان جو ہے وہ ظاہر ہے توبہ کرتا ہے، اور پھر ڈارکنیس انہوں نے ابن قیم نے کہا چہرے پہ بھی آ جاتی ہے، اللہ معاف کرے، چہرہ مرجھا جانا، ٹھیک ہے، یہ باقی لکس تو اللہ نے بنائی ہیں، ہم لکس کی طرف نہیں جا رہے، لیکن ظاہر ہے کہ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ گناہوں کی خاص جو ہے نا وہ ڈارکنیس اللہ معاف کرے چہرے پہ آ جاتی ہے، تو وہ بھی انہوں نے مینشن کی۔ پھر عبداللہ بن عباس، ابن عباس کا بڑا ہی زبردست کوٹ ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو عبداللہ بن مسعود کا کوٹ سناتا ہوں۔ عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ مومن چھوٹے سے گناہ کو پہاڑ کی طرح دیکھتا ہے، اور منافق بڑے سے بڑے گناہ کو ایک مکھی کی طرح دیکھتا ہے جو ناک پر بیٹھ جائے اور وہ یوں اڑا دے مکھی کو، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی گناہوں کے اثرات ہیں کہ بڑے گناہ کو بہت چھوٹا سمجھنے لگے، اس میں بھی تزکیہ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے، واپس آنا پڑے گا۔ ابن عباس کہتے ہیں گڈ ڈیڈز میک دا فیس لائٹ، گیو لائٹ ٹو دی ہارٹ اینڈ برنگ اباؤٹ ایمپل پروویژن۔ سبحان اللہ، رزق آتا ہے، لائٹ آتی ہے، چہرے پہ لائٹ آتی ہے، دل میں لائٹ آتی ہے نیک اعمال سے۔ فزیکل اسٹرینتھ، اللہ اکبر، ابن عباس کہتے ہیں نیک اعمال سے فزیکلی اسٹرانگ ہوتے ہو آپ، یہ بہت انٹرسٹنگ بات ہے، بہت بڑی بات ہے، ٹھیک ہے۔ اور آخری چیز، لو ان پیپلز ہارٹ، لوگوں کے دل میں آپ کا روب، دبدبہ، محبت پیدا ہو جاتا ہے جب انسان نیک عمل کرتا ہے، نیکی کا ایک روب ہے، ٹھیک ہے۔ ایسے ہی مشرکین اللہ کے نبی سے گھبراتے نہیں تھے، وہ واقعہ آپ نے سنا ہے نا، ایک مشرک اللہ کے نبی جب ایک غزوہ سے واپس آ رہے تھے یا کسی ایکسپیڈیشن سے واپس آ رہے تھے، ایک مشرک نے جب وہ ریسٹ کر رہے تھے یہاں گردن پہ تلوار رکھی تھی، اللہ کے نبی اکیلے تھے، تو اس نے کہا کہ کون بچائے گا تجھے میرے سے؟ تو اللہ کے نبی نے کہا اللہ، تو اس کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ گئی، وہ کانپنے لگ گیا، پھر اللہ کے نبی نے تلوار پکڑی، کہا اب تجھے کون بچائے گا؟ تو وہ تھر تھر کانپنے لگ گیا۔ تو یہ روب ہے ایک نیکی کا، ٹھیک ہے۔ تو یہی وہ بات کر رہے ہیں کہ لوگوں کے دل میں ایک روب اور محبت، آپ کی محبت اللہ پیدا کر دے گا لوگوں کے دل میں۔ اختلافات ختم کرنا، وہ کئی لوگ دیکھیں، میں نے ایک عالم کو یہ آنسر دیتے سنا ہے، ان سے کسی نے پوچھا، ہمارے ٹیچر ہیں، ان سے کسی نے پوچھا کہ بیوی کے ساتھ نہیں بنتی، بیوی میری بات نہیں مانتی، ٹھیک ہے، بہت کامن مسئلہ ہے۔ تو انہوں نے سمپلی آنسر یہ دیا کہ آپ نیکی کے کام کریں، نیک بن جائیں، اللہ اس کے دل میں آپ کی محبت پیدا کر دے گا، آپ کا روب پیدا کر دے گا۔ بہت سمپل آنسر ہے، ٹھیک ہے۔ باقی بھی چیزیں کر سکتے ہیں، کاؤنسلنگ وغیرہ، لیکن یہ کہ یہ ایک بہت پریکٹیکل چیز ہے۔ پھر دیکھیں، بیڈ ڈیڈز میک دا فیس ڈارک، گیو ڈارکنیس ٹو دی ہارٹ اینڈ برنگ اباؤٹ فزیکل ویکنیس۔ سبحان اللہ، کمزوری، فزیکل ویکنیس، بہت سی کمزوریاں ظاہر ہیں، لیکن فزیکل ویکنیس میں پھر سب کچھ آتا ہے۔ لیک آف پروویژن، رزق میں گھٹاؤ، اینڈ ہیٹرڈ ان پیپلز ہارٹ، لوگوں کے دل سخت ہو جاتے ہیں آپ کے لیے،